7 अक्टूबर 2023 5000 रॉकेट्स फायर किए। इसराइल ने 6000 रॉकेट्स फायर किए। इस लड़ाई का आगाज कब हुआ? 2 नवंबर 1917 को अकॉर्डिंग टू द बेल्फोर डिक्लेरेशन। दोस्तों, होलोकॉस्ट के बारे में तो आप जानते ही होंगे। ज्यूज का सबसे बड़ा ब्लैक डे। 60 लाख यहूदियों को बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। इजिप्ट और जॉर्डन ने इसराइल के साथ पीस एग्रीमेंट कर ली। थर्ड अरब इसराइल वॉर, ज्यूज को आबाद किया। 7 अक्टूबर 2023 हमास ने इसराइल पर 5000 रॉकेट्स फायर किए, जिनमें कैजुअल्टीज की तादाद तकरीबन 1400 के करीब है। और इसके साथ साथ हमास ने 212 इसराइली सिटीजन्स को किडनैप किया और अपने साथ गाजा ले गए। इसके रिटेलिएशन में, इसके बदले में इसराइल ने 6000 रॉकेट्स फायर किए, जिनमें कैजुअल्टीज की तादाद अब तक 7000 का नंबर क्रॉस कर चुकी है। और इन कैजुअल्टीज में माइनॉरिटी की तादाद यानी कि बच्चे 2913 शामिल थे। इसराइली डिफेंस फोर्स यानी कि IDF गाजा के नॉर्थन पार्ट में इंटर हो चुकी है और वहां सिटीजन्स को ऑर्डर दिया कि वो इस पार्ट को जल्द अज जल्द खाली करें। दोस्तों, इस लड़ाई का आगाज कब हुआ? इसके लिए आपको मेरे साथ जाना होगा आज से 100 साल पीछे। वर्ल्ड वॉर 1 से पहले फलस्तीन द ऑटोमन एम्पायर्स के अंडर आता था। यहाँ पे मुस्लिम, क्रिश्चियंस और ज्यूज तीनों मज़ाहिब के लोग रहते थे। लेकिन 28 जुलाई 1914 को शुरू हुआ वर्ल्ड वॉर, वो भी 2 बड़ी पावर्स के दरमियान। नंबर 1 अलाइड पावर, जिनमें शामिल थे फ्रांस, ब्रिटेन, रशिया, इटली, जापान और इनडायरेक्टली USA भी। जबकि इसके मुखालिफ सेंट्रल पावर, जिसमें शामिल है जर्मन, ऑस्ट्रिया, हंगरी और द ऑटोमन एम्पायर। 2 नवंबर 1917 अकॉर्डिंग टू द बेल्फोर डिक्लेरेशन, एम ऑफ एस्टेब्लिशिंग अ ज्यूइश स्टेट इन पैलेस्टीन, जिसमें बताया गया कि ब्रिटिश ज्यूइश को फ़लस्तीन में एक अलग वतन देंगे। लेकिन शर्त ये रखी गई कि ज्यूज उस वक्त की लड़ाई यानी कि वर्ल्ड वॉर 1 की जो लड़ाई चल रही थी उसमें ब्रिटिश का साथ देंगे। तो 11 नवंबर 1918 तक आते आते सेंट्रल पावर ये लड़ाई हार गया और फ़लस्तीन का जो एरिया था वो टोटली ब्रिटिश रूल के अंदर चला गया। होलोकॉस्ट के बारे में तो आप जानते ही होंगे, जो कि ज्यूज का सबसे बड़ा ब्लैक डे कहलाया जाता है। क्यों? 30 जनवरी 1933 को जर्मनी में होलोकॉस्ट हुआ, जिसमें हिटलर की डिक्टेटरशिप में 6 मिलियन ज्यूज यानी कि 60 लाख यहूदियों को बेदर्दी से कत्ल किया गया। तब ज्यूज को ये एहसास हुआ कि उनको अलग वतन की ज़रूरत है। सुकून से रहने के लिए उनको एक अलग वतन चाहिए। तो भारी तादाद में दुनिया भर से लोग फ़लस्तीन की तरफ हिजरत करना शुरू हो गए। 29 नवंबर 1947 UN ने फ़लस्तीन और इसराइल के लिए 2 स्टेट सोल्यूशन पेश किया। लेकिन अरब को ये 2 नेशन सोल्यूशन मंजूर नहीं था, तो अरब ने इस सोल्यूशन के खिलाफ आवाज़ उठाना शुरू कर। मुस्लिम्स रहते थे वो एरियाज फ़लस्तीन को दिए और वहाँ पर जगह जगह अपनी मिलिट्री बेसिस बनाकर ज्यूज को आबाद किया। दोस्तों, बार बार की लड़ाइयों से 28 मई 1964 को PLO यानी कि फ़लस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन की इस्टेब्लिशमेंट होती है, जिसके पहले चेयरमैन होते हैं यासिर अराफात। इजिप्ट और जॉर्डन के इसराइल के साथ पीस एग्रीमेंट के बाद PLO दोबारा एक्टिव हो जाती है। उस वक्त PLO को पूरे फ़लस्तीन का सपोर्ट हासिल था। अब दिन आता है 9 दिसंबर 1987 का, जब गाजा में इजरायली ट्रक एक कार से टकराती है और जिनमें 4 गाजा के सिटीजन्स की डेथ हो जाती है। इन 4 लोगों की डेथ की वजह से गाजा में प्रोटेस्ट होना शुरू हो जाते हैं। इन प्रोटेस्ट को रोकने के लिए इजरायली 80,000 फौजी गाजा में भेज देती हैं। लेकिन इससे बात और भी बिगड़ जाती है, क्योंकि उनका मुकाबला फ़लस्तीन के आम लोगों से हो रहा था। 6 साल तक ये प्रोटेस्ट जारी रहते हैं। इनको फर्स्ट इंतिफादा का नाम दिया जाता है। दोस्तों, फर्स्ट इंतिफादा के दौरान गाजा में मुस्लिम ब्रदरहुड या अरबी में कहो तो इख्वान मुस्लिमीन के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन काम करती थी, जिसके हेड थे शेख अहमद इस्माइल यासीन। ये ऑर्गेनाइजेशन शुरू में गाजा के अंदर चैरिटी, इस्लामिक सेंटर्स, मॉस्क और स्कूल बनाने का काम करती थी। ये इसराइल के खिलाफ आर्म स्मगल नहीं करती थी, इसलिए इसराइल इसको सपोर्ट भी करता था। ये ऑर्गेनाइजेशन गाजा में काफ़ी पॉपुलर होती जा रही थी। तो फर्स्ट इंतिफादा के दौरान इस ऑर्गेनाइजेशन के हेड शेख यासीन से कहा गया वो इसराइल के खिलाफ मुसलमानों के आर्म स्ट्रगल में उनका साथ दें। लेकिन शेख यासीन ने वायलेंस से बिल्कुल इनकार कर दिया और फर्स्ट इंतिफादा के सेम ईयर में उन्होंने अपना एक नया विंग निकाला जिसका नाम रखा गया
حرکات المقومہ الاسلامیہ حماس۔ According to Israel Brigadier General Yitzhak Segev اور فارمر ریپبلکن کانگریس مین رون پال، حماس کو اسرائیل کی طرف سے PLO کے چیئرمین کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یوز کیا گیا تھا، لیکن اسرائیل کی یہی ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی کی بات انہی کے گلے کی ہڈی بن گئی۔ 1989 میں حماس نے اسرائیل پر اٹیک کرنا شروع کر دیے۔ سپٹمبر 13، 1993 ناروے کے شہر اوسلو میں PLO کے چیئرمین یاسر عرفات اور اسرائیل کے اس وقت کے پرائم منسٹر یتزک ریبن کے درمیان ایک پیس ایگریمنٹ اوسلو اکارڈز کے نام سے ہوتا ہے۔ اس ایگریمنٹ کے اکارڈنگ PLO نے اسرائیل کو ایز اے کنٹری ریکگنائز تو کیا، لیکن بدلے میں ویسٹ بینک اور غازہ کے سارا کنٹرول PLO کو دے دیا۔ ویسٹ بینک کے 3 سیکشنز بنائے گئے۔ ایریا A جس میں گورنمنٹ اور سیکیورٹی کنٹرول فلسطین اتھارٹیز کے ہاتھ میں ہوگا۔ ایریا B جس میں گورنمنٹ تو فلسطین اتھارٹیز کی ہوگی، لیکن جو سیکیورٹی کنٹرول ہے وہ اسرائیل کے ہاتھ میں ہوگا۔ بھلا ایسا کہاں ہوتا ہے؟ سیکشن C جس میں پورا کنٹرول اسرائیل کے ہاتھ میں ہوگا۔ اس ٹریٹی کے بعد دونوں طرف کے لوگ غصہ ہو گئے اور یتزک ریبن کو اسی کے لوگوں نے اسیسینیٹ کر دیا، اور PLO کی پاپولیرٹی ویسٹ بینک اور غازہ دونوں میں کم ہو گئی، اور فلسطینین لوگوں کی سپورٹ آٹومیٹکلی حماس کے پاس چلی گئی۔ دوستوں، سال 2000 میں اس وقت کے پرائم منسٹر 100 گارڈز کے ساتھ ٹیمپل ماؤنٹ جاتے ہیں اور وہاں جا کر یہ بیان دیتے ہیں کہ ٹیمپل ماؤنٹ پر صرف اور صرف یہودیوں کا حق ہے۔ اس سٹیٹمنٹ کی وجہ سے 28 سپٹمبر 2000 کو سیکنڈ انتفاضہ شروع ہو جاتا ہے، اور یہ انتفاضہ 2005 تک چلتا رہتا ہے، جس کے پریشر میں آ کر اسرائیلی گورنمنٹ سارے جیوز کو غازہ سٹرپ سے نکال دیتی ہے۔ 2004 میں یاسر عرفات کی ڈیتھ کے بعد محمود عباس PLO کے ہیڈ بنتے ہیں۔ 26 جنوری 2006 کو الیکشنز ہوتے ہیں، جن میں PLO کی طرف سے محمود عباس جبکہ حماس کی طرف سے اسماعیل ہانیے ایک دوسرے کے اگینسٹ الیکشن لڑتے ہیں۔ USA اور اسرائیل نہیں چاہتا تھا کہ حماس یہ الیکشن جیتے، تو ان کا فل سپورٹ PLO کو تھا، لیکن پھر بھی حماس یہ الیکشن میجورٹی ووٹس کے ساتھ جیت جاتا ہے۔ اسرائیل منسٹری حماس کو کچھ شرائط ماننے پر مجبور کرتی ہے، لیکن حماس ان سب شرطوں کو ریکگنائز کر دیتا ہے۔ حماس ان کنڈیشن کو ماننے سے بالکل انکار کر دیتا ہے، اور 2007 میں حماس اور PLO کے بیچ وار ہوتی ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ حماس غازہ میں جیت جاتا ہے اور PLO ویسٹ بینک میں جیت جاتا ہے۔ تب سے اب تک 2 پارٹیز کے درمیان الیکشنز ہوئے، اور یہی دونوں پارٹیز غازہ اور ویسٹ بینک کا کنٹرول سنبھالے ہوئے ہیں۔ اسرائیل نے غازہ میں حماس کو ویک کرنے کے لیے ان کے ایئر، لینڈ اور سی تینوں کی سپلائی کاٹ دی، جس کی وجہ سے غازہ میں ان امپلائمنٹ ریٹ 46% ہو گیا، اور وہاں کے سٹیزنز کی پاورٹی 65% سے نیچے چلی گئی۔ تو غازہ اس کی وجہ سے اسرائیل سے نفرت اور زیادہ کرنے لگا۔ حماس 2007 سے اب تک ایران کی مدد سے اسرائیل پر کافی چھوٹے چھوٹے راکٹس فائر کر چکا ہے، لیکن اسرائیل کے پاس ایڈوانس آئرن ڈوم ایئر ڈیفنس سسٹم ان راکٹس کو ہوا میں ہی نیوٹرلائز کر دیتا ہے، جس کے مقابلے میں جب اسرائیل غازہ پر اٹیک کرتا ہے یا فائر کرتا ہے تو ہزاروں سویلینز مارے جاتے ہیں۔ دیکھیے دوستوں، یہ ایک آن گوئنگ وار ہے۔ دنیا بھر کی نظریں جو پہلے رشیا یوکرین کانفلکٹس کی طرف تھیں، اب اس وار کی طرف ہو چکی ہیں۔ یونائٹڈ اسٹیٹس نے اپنا جائگینٹک ایئر کرافٹ کیریئر جرال آر فورڈ اسرائیل کی سپورٹ میں ڈپلوائے کر دیا۔ اب تک یہ کانفلکٹ صرف اسرائیل اور حماس کے درمیان چل رہا تھا، لیکن ایک اور کنٹری کی انٹرفیئرنس اس کو ورلڈ وار 3 کی بھی دعوت دے سکتی ہے۔ دوستوں، آپ ہمیں بتائیں کہ اس کانفلکٹ کا آخر سلوشن کیا ہو سکتا ہے؟ سبسکرائب